बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मुनव्वर सत्ती। आज की वीडियो में हम नवाज शरीफ की वापसी जो एक बार फिर कैंसिल होती दिखाई दे रही है उस पर तबसरा करेंगे और अजमाली सा जायज़ा लेंगे कि मियां नवाज शरीफ की शख्सियत में वो कौन से मजबूत पहलू हैं जिसकी बुनियाद पर वो अभी तक सियासत में कायम है और कौन सी वो कमज़ोरियाँ हैं जो उसे मैदान से भागने पर मजबूर कर देती हैं और वहाँ मैदान में मुकाबला करने के बजाय ये इक़्तिदार को ख़रीदने की कोशिश करता है। इक़्तिदार में जब तक इसको सेफ ऐवान सदर में हलफ के लिए नहीं पहुँचाया जाता उस वक्त तक ये अपने साए से भी डरता रहता है। मेरे नज़दीक इसकी जो नवाज शरीफ की स्ट्रेंथ है वो पाकिस्तान के अवाम से लूटी हुई दौलत है। मुझे याद है कि हमने मियां शरीफ साहब का एक इंटरव्यू पढ़ा था जिसमें वो कहा करता था कि हमारे बिज़नेस की फ़ाइलें जो थी वो आगे नहीं चलती थी, यानी सुर्ख फीते की नज़र होती थी और ब्यूरोक्रेसी गैर ज़रूरी उसमें डिले करती थी। तो हमने फ़ैसला किया कि ख़ानदान में से एक शख्स जो है उसको सियासत में डाल दिया जाए और फिर नवाज शरीफ को सियासत में डाला गया। फिर मुनाफा जो है वो इतना ज़्यादा था कि फिर फैक्ट्रियों और कारखानों के बजाय सारा ख़ानदान सियासत के अंदर डाल दिया गया। अगर नवाज शरीफ ख़ानदान की यानी मियां शरीफ के बेटों के अगर आप नफ्सियात को चेक करें तो इनमें जो इनका बेटा थोड़ा लायक होता है उसको ये कारोबार में डालते हैं, जिसे हिसाब किताब करना आता हो, जिसे कुछ लेकिन जो बिल्कुल घूसट हो, जो नालायक हो, जो बिल्कुल टकेगा ना हो, उसको ये सियासत में डालते हैं और ये उस वो लायक बेटे से भी ज़्यादा कमा के देता है इस ख़ानदान को और दौलत इकट्ठी करता है। आप देखें कि अमूमन ख्याल किया जाता था कि मियाँ अब्बास शरीफ और शहबाज शरीफ कदरे बेहतर हैं जो बिज़नेस एडमिनिस्ट्रेशन करते हैं। तो मियां शरीफ साहब ने इस गुग्गू घोड़े को सियासत में डाल दिया जिसका नाम नवाज शरीफ था और यहाँ आकर इसने कमाई शुरू की। शहबाज शरीफ के ख़ानदान को जानने वाले अफराद बताते हैं कि हमज़ा शहबाज की निस्बत सुलेमान शहबाज बेहतर आदमी है, ज़्यादा पढ़ा लिखा है, ज़्यादा ऑर्गेनाइज्ड है, लेकिन उसको फिर बिजनेस में डाला और इसको जो है सियासत में डाला। अब जो मियां नवाज शरीफ के बेटे हैं वो कदरे इस कदर बदअखलाक नहीं हैं। लूटमार का पैसा तो वहीं इकट्ठा करते हैं, रिकवरी मैनेजर शायद नवाज शरीफ साहब के वहीं हैं, लेकिन अपनी वो बेटी जो बदअखलाक थी, जो किसी भी किस्म की बातें करनी, जो एक औरत को ज़ेब नहीं देता, उसमें बिल्कुल उसमें हिचकिचाहट नहीं महसूस करती, उसको सियासत में लाने की कोशिश की जा रही है। ये सीक्वेंस के तौर पर अगर आप देखें ना तो इनका पैटर्न यही दिखाई दे रहा है। अब जो मौजूदा सूरत हाल है वो ये है कि मियां नवाज शरीफ और पाकिस्तान के सिस्टम के दरमियान इस वक्त जो इख्तलाफ मेरी नज़र में है, जो मेरे तज्ज़िया है, वो ये है कि मियां नवाज शरीफ को सिस्टम ये कह रहा है कि चूँकि आप इस मुल्क के कानून से भाग कर गए थे, आप कन्विक्टेड हैं, आप मुजरम हैं, आप पाकिस्तान वापस आएँ, कानून का सामना करें, फील्डिंग सेट कर ली गई है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट हो, सुप्रीम कोर्ट हो, इसमें आपके चाहने वाले अब मौजूद हैं, आपको बाकायदा ज़मानतें मिलेंगी, सज़ा महत्तल होगी, लेकिन ये जो इतना भी दौरानिया होगा ये आप कानून का सामना करेंगे। लेकिन मियां नवाज शरीफ इस सिस्टम के सामने बज़िद है कि भाई मैंने 3 दहाइयाँ लगाकर जो ये सिस्टम तबाह किया, आप मुझे उस सिस्टम की उस चक्की में डालकर, उस बेलने में डालकर आप मुझे पीसना चाहते हैं, ये मेरे लिए काबिल कबूल नहीं है। मेरे लिए रास्ता बनाओ, मैं 1 मिनट के लिए भी इस कानून का सामना नहीं करना चाहता जिस कानून को मैंने ज़ाते खुद तहस नहस करके छोड़ा है। यही बुनियाद है कि नवाज शरीफ ये समझता है कि इमरान खान और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान
جو اس وقت دوریاں پیدا ہوئی ہیں اس سے ایک میرے لیے دروازہ کھلا ہے، ایک کھڑکی کھلی ہے کہ میں اقتدار واپس لوں۔ حالانکہ ان کا اقتدار آنے کا مقصد کوئی اصلاحات نہیں ہوتی۔ مجھے نہیں یاد کہ نواز شریف نے پچھلے 20 سال میں کبھی ایک بار بھی کہا ہو کہ پاکستان کے لوگوں میں آپ کو پولیس ٹھیک کر کے دوں گا، میں پٹواری کی کرپشن ختم کر کے دوں گا، میں آپ کو اس ملک میں اصلاحات کر کے دکھاؤں گا، کبھی نہیں کہتا۔ وہ جب کہتا ہے وہ کہتا ہے موٹر وے بناؤں گا، فلائی اوور بناؤں گا، یہ کروں گا، آپ کو جو ہے وہ رن وے بنا کے دوں گا۔ نئے پاکستان کا کوئی چھوٹا بڑا شہر اس وقت نہیں ہے جس میں نواز شریف نے انٹرنیشنل سطح کا ایئرپورٹ بنانے کا اعلان نہیں کر رکھا۔ اعلان وہ اسی طریقے سے کرتا ہے، لیکن جو پاکستان کے اندر بنیادی اصلاحات ہیں وہ نہیں کرتا، جس کا سب سے بڑا مظاہرہ آپ دیکھیں کہ 1962 سے لے کر ابھی کے بعد کوئی پاکستان میں بڑا ڈیم نہیں بنا، اور میاں نواز شریف نے میاں منشا سے، خواجہ آصف سے، اپنے دوستوں کے ذریعے باقاعدہ بجلی بنانے کے کارخانے لگوا کر ان سے معاہدے کر کے مہنگی بجلی لے کے پاکستان کے عوام کو اپنے ہی شکنجے میں کسنے کی کوشش کی اور ان کو جکڑنے کی کوشش کی، اور آج لوگ اس میں جکڑے ہوئے ہیں، پس بھی رہے ہیں، اور اس مہنگائی کے ہاتھوں پاکستان کی تمام اس وقت جتنی بھی پاکستان کے عوام کو جو مسائل ہیں وہ مہنگی بجلی کے باعث ہیں، جو میاں نواز شریف نے اور پیپلز پارٹی نے IPPs کے ذریعے انہوں نے یہی واردات نہیں کی کہ بجلی اس طریقے سے مافیا سے لی اور ایسے معاہدے کیے۔ انہوں نے اسی طریقے سے آپ نیٹو سپلائی دیکھ لیں، انہوں نے ریلوے کے ذریعے کوسٹل ہائی وے برباد کروائی، پاکستان کی شاہراہیں برباد کروائیں، لیکن یہ ریلوے کے ذریعے نہیں کروایا کہ ریلوے بھی خسارے سے نکل جاتا۔ یہ باقاعدہ ایک مافیا کی طرح ایکٹ کرتے ہیں۔ اب نواز شریف اس دفعہ پاکستان میں ڈر رہا ہے عوام سے، خوف ہے اسے کہ عمران خان نے پاکستان کے کام کو شعور کی اس سطح پر لا کھڑا کیا ہے کہ جہاں اس دفعہ دیہڑی دینے کے باوجود، بریانی پکانے کے باوجود یہ نہ ہو کہ لوگ تالیاں بجانے کے بجائے جوتے ماریں، اور اس بات کا خدشہ موجود ہے کہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے لوگ جب عوام میں نکلیں گے تو عوام بھرپور رد عمل کا اظہار کرے گی، اور یہ بالکل روز روشن کی طرح آیا، یہ نوشتہ دیوار ہے کہ ان کی مقبولیت زمیں بوس ہو چکی ہے۔ ہم ملتے ہیں جب لوگوں سے تو ہمیں کوئی لوگ جس طرح غصے کا اظہار کرتے ہیں، جس قدر لوگ ان پر تپے ہوئے ہیں، اس سے تھوڑا بہت ہمیں اندازہ ہو رہا ہے کہ یہ اسی وجہ سے الیکشن سے بھاگ گئے، اور یہ الیکشن سے اسی وجہ سے بھاگ رہے ہیں کہ انہیں عمران خان کا خوف ہے، کیونکہ عمران خان کی مقبولیت اس وقت 70% سے زائد ہے۔ اور کیوں نہ، جب پاکستان کے عوام نے اپنے لیڈروں کو امریکہ کے سامنے بچتا خود دیکھا، پاکستان کے عوام نے اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھا کہ امریکہ کے سفیر کا الیکشن کمیشن اور IG پنجاب کے دفاتر میں کیا کام، یہ پاکستان کے عوام بڑے قریب سے دیکھ رہے ہیں، اور پاکستان کے عوام یہ سمجھتے بھی ہیں کہ امریکہ کی لابی میں پاکستان کے لیے کچھ نہیں تھا اور شاید آئندہ بھی نہیں ہوگا، اور پاکستان کی حقیقی آزادی کی جنگ ہم عمران خان کے سوا کسی بزدل لیڈر کے ساتھ مل کر نہیں لڑ سکتے، جو خود جیل سے اتنا خوفزدہ ہو کہ جیل کا نام سنتے ہی 7 سمندر دور بھاگ جائے۔ وما علینا الا البلاغ۔